कैसे कैसे लोग, कलमकार अम्मारा जहां। चूल्हे की आंच धीमी करके पहले मैंने तौलिए से दोनों हाथ पोंछे और धनिया कतरने लगी कि भाभी की आवाज़ आई, हुमेरा। साथ ही किचन की खिड़की के साथ ही ऊपर के पोर्शन को जाने वाली सीढ़ियों से धप धप की आवाज़ आई। मैंने सर झटका, यानी फिर से। क्या कर रही हो? किचन के दरवाजे पर भाभी नमूदार हुई। मैंने उनकी तरफ देखा। वही 2 दिन से पहना हुआ जोड़ा, उलझे बाल जो शायद कंघी नहीं किए गए थे, पैरों पर 2 रंगी स्लीपर्स। मैंने उनसे नजरें फेर ली और इखलाकन कहा, आए भाभी, क्या पका रही हो? कहते के साथ ही वो खुद आगे बढ़ी और देगची का ढक्कन उठाकर देखा। कोफ्ते, मुस्कुराकर कहते हुए उन्होंने मेरी तरफ देखा। जी भाभी, अब मुस्कुराकर जवाब देना मेरी मजबूरी थी। ऐसा करो, एक डोंगे में निकालकर थोड़े से मुझे भी दो। रोटी बाहर से मंगवाती हूँ। सुबह से सर में दर्द हो रहा था तो कुछ बना भी नहीं सकी। अभी जब सुमेर और नुमेर ने कहा कि भूख लग रही तो बामुश्किल दुखते सर को थाम कर उठी हूँ। उन्होंने बेचारगी से कहते हुए मुझे देखा। मैंने चुपचाप बर्तनों की अलमारी से डोंगा निकाला और एहतियात से पहले कोफ्ते डाले और फिर सालन डालने लगी। सालन ज़्यादा डालो ना, तुम तो 2 हो, मियाँ बीवी। मेरे बच्चे भी हैं जो तुम्हारे हाथ का पका बहुत शौक से खाते हैं। सब्र का घूंट भरकर मैंने डोंगे को सालन से भर दिया। ढक्कन ढककर डोंगा उनके हाथ में थमाने ही वाली थी कि वो आगे बढ़ी और कटा हुआ धनिया उठाकर डोंगे का ढक्कन हटाकर छिड़कने लगी। मैं खामोशी से देखती रही। अच्छा जी, वो तेजी से बाहर निकल गईं। नाजिया, इकलौती नंद की शादी से पहले मुझे ये सब महसूस नहीं हुआ, लेकिन उसकी शादी के बाद मैं भाभी की इस आदत पर हैरान परेशान थी। मेरे मियाँ और भाभी के मियाँ 2 भाई थे और उनकी इकलौती बहन नाजिया। घर के ऊपर वाले पोर्शन पर सबाहत भाभी रहती थी, जबकि नीचे वाले पोर्शन में मैं रहती थी। ऊपर के पोर्शन की सीढ़ियाँ लॉन की तरफ थीं। लॉन मुश्तरका था। भाभी के 2 बेटे सुमेर और नुमेर थे। नाजिया ने शादी से पहले सबाहत भाभी का पूरा घर संभाला हुआ था। खाना पकाती, सफाई करती, बच्चों का ख्याल रखती, उनको पढ़ाती थी। नाजिया को अगर मैं कभी कभार नीचे बुलाती या वो खुद मेरे पास आती तो कभी भी हाथ पे हाथ रखकर नहीं बैठती थी। ये उसकी आदत थी कि हर मुमकिन दूसरों का हाथ बटाने की कोशिश करती। सास ससुर मेरी शादी से पहले ही वफात पा चुके थे। ले देकर एक ही नंद थी नाजिया। वो भी मेरी शादी के तकरीबन साल बाद अपने ससुराल चली गई, जिसके बाद मुझे सबाहत भाभी की इस आदत का एहसास हुआ। नाजिया की शादी के 1 हफ्ते बाद मैं किचन में रात का खाना बना रही थी कि वो आईं और बच्चों की भूख का शोर मचाकर फ्रिज में रखी बिरयानी की प्लेट ले गईं, जो मैंने दोपहर में बचाकर इस ख्याल से रख दी थी कि रात को गर्म करके खाऊंगी। मैंने मुस्कुराते हुए उनसे कहा भी कि आप इंतज़ार करें, मैं सब्ज़ी बनाकर देती हूँ, लेकिन वो जल्दी का शोर मचाकर चली गईं। उसके 2 दिन बाद मैं सुबह ज़रा लेट उठी थी, क्योंकि सुबह अहसन को ऑफिस भेजकर दोबारा सो गई थी। 11 बजे सोचा कि ज़रा तगड़ा सा नाश्ता किया जाए, तो मैंने बड़े दिल से बलदार पराठे बनाए और साथ आमलेट बनाया। दूध पत्ती बनाकर कप में डालकर ट्रे सजाकर अभी बैठने वाली ही थी कि भाभी यहाँ आ धमकी। मैंने सोचा आज नाश्ता तुम्हारे साथ किया जाए, साथ बातें भी कर लेते हैं। वो मुस्कुराते हुए कुर्सी घसीट कर बैठ गईं। मैंने खामोशी से कप उनके आगे रखा और अपने लिए अलग से चाय बनाने लगी। जायका बहुत है तुम्हारे हाथ में, पुश्त से उनकी आवाज़ आई। थैंक यू भाभी। चाय तैयार होते ही मैंने झटपट मग में निकाली। अच्छा भाई, मैं चली, बच्चों के स्कूल से आने का टाइम हो गया है। मेरा जवाब सुने बगैर ही वो तेज़ी से बाहर निकलीं और सीढ़ियाँ चढ़ गईं। मैंने मुड़कर पीछे किचन में लगी इस छोटी सी टेबल को देखा, जिस पर कुछ लम्हे पहले मेरा नाश्ता रखा था। अब वहाँ नाश्ता तो क्या, नाश्ते की बाकियात भी नहीं थी। फिर उसके बाद आए रोज़ ये उनका मामूल हो गया। कभी बच्चों को भूख लगती तो कभी उनके सर में दर्द होता, कमर में चुक पड़ जाती तो कभी पाँव में मोच आ जाती, कभी खुद वो नीचे आकर बना बनाया ले जाती और कभी बच्चों को डोंगा देकर भेज देती थी। पहले मैं दोपहर के लिए भी रात को बनाकर रख देती थी, लेकिन अब उनका ये मामूल देखकर मैंने ज़्यादा बनाना शुरू किया था। दुख मुझे इस बात का होता था कि कभी भी उनके मुंह से शुक्रिया का एक लफ्ज़ तक नहीं निकला था।
یعنی اس سب پر وہ اپنا حق سمجھتی تھی اور پھر بھولے سے کبھی ذکر بھی نہیں کرتی تھی۔ یہ ان کی روش دیکھ کر میں اندر ہی اندر کلستی رہ جاتی تھی۔ دوپہر کو نماز پڑھنے کے بعد میں بیٹھ کر خواتین ڈائجسٹ میں ایک افسانہ پڑھنے میں مصروف تھی کہ سمیر نے کمرے میں جھانکا۔ چاچی، یہ رہا آپ کا ڈونگا، انتہائی بد تہذیبی سے کہتے ہوئے اس نے خالی ڈونگا میری آنکھوں کے سامنے لہرایا۔ میں نے کچھ بھی کہنے کی بجائے خاموشی سے تھام لیا۔ میں کچن میں آئی تھی کہ وہ بھی پیچھے پیچھے آ گیا۔ کیا ہوا سمیر؟ میں نے پیچھے مڑ کر کہا۔ چاچی، بھوک لگی ہے، امی کا بی پی لو ہو گیا تھا، آج گھر میں کچھ نہیں بنا۔ میں نے رک کر اس کے چہرے کو دیکھا جہاں معصومیت تھی۔ اس بیچارے کا کیا قصور؟ بیٹھ جاؤ۔ کھانا گرم کر کے ٹیبل پر لگاتے ہوئے میں نے اس سے کہا۔ اس نے بیٹھ کر کھانا شروع کیا تھا کہ باہر سے نمیر بھی آ گیا۔ تم بھی بیٹھ جاؤ۔ 5 منٹ گزر چکے تھے۔ دونوں بچوں کو اوپر گئے اور اوپر سے بھابھی کی چیخ پکار کی آوازیں آ رہی تھیں۔ وہ ہنوز دونوں بچوں کو لتاڑ رہی تھیں۔ بھابھی کا غصہ مجھے واضح محسوس ہو رہا تھا کیونکہ آج ان کا پلان ناکام ہو گیا تھا۔ میں نے اطمینان سے ڈائجسٹ کھول لیا۔ میرا افسانہ ادھورا رہ گیا تھا۔ رہی بات بھابھی کی، تو بھابھی کا علاج بھی میں نے ڈھونڈ لیا تھا۔ اگلے دن حسن آفس جانے والے تھے، تب میں نے ان سے کہا، حسن رک جائیں، میرے سر میں بہت درد ہو رہا ہے۔ اوہ، بخار تو نہیں؟ انہوں نے فکر مندی سے مجھے دیکھا۔ جی، حرارت سی محسوس ہو رہی ہے، میں نے کسل مندی سے کہا۔ اچھا، میرا جانا تو ضروری ہے یار، میں ایسا کرتا ہوں بھابھی کو بلا کر لاتا ہوں، وہ تمہیں ناشتہ بھی بنا کر دیں گی اور ٹیبلٹ بھی دیں گی۔ آپ کا ناشتہ؟ میرا سر بھاری سا ہو رہا تھا، اٹھتے ہوئے بال کیچر میں باندھے۔ میں نے دودھ پی لیا ہے، بھوک لگی تو آفس میں کچھ منگوا کر کھا لوں گا، تم میری فکر مت کرو، وہ رسانیت سے بولے۔ لیکن حسن، بھابھی کو تکلیف ہوگی۔ مجھے بھابھی کے رد عمل کا اندازہ تھا، اس لیے کہا، کوئی بات نہیں، تم بھی تو ان کا اتنا خیال رکھتی ہو۔ حسن بھابھی کو بلانے اوپر گئے تھے۔ تھوڑی دیر بعد کچن سے کھٹ پٹ کی آوازیں آنے لگیں۔ بھابھی آ چکی تھیں۔ اگلے دن میں نے ناشتہ کیا اور بھابھی کے آنے سے پہلے ہی اوپر چلی گئی۔ السلام علیکم بھابھی، میں نے سوچا آج آپ کے پاس بیٹھ کر بہت سی باتیں کروں گی اور دوپہر کا کھانا بھی آپ کے ساتھ کھاؤں گی۔ بھابھی کے چہرے پر واضح ناگواری تھی اور لبوں پر ہنوز چپ۔ میری باتوں کے جواب میں انہوں نے صرف سر ہلایا۔ دوپہر کا کھانا کھانے کے بعد میں نیچے آ گئی۔ خلاف معمول رات کے کھانے کے وقت اوپر سے کوئی برتن نہ آیا۔ اگلے دن میں اوپر جانے کے لیے سیڑھیوں پر ہی تھی کہ اوپر سے بھابھی آتی دکھائی دی۔ یہ لو بھائی تمہارے برتن جو میرے پاس تھے، آج کچن صاف کر رہی تھی تو سوچا واپس کر دوں۔ وہ برتن میرے ہاتھوں پر زبردستی رکھتے ہوئے بولیں۔ ان کا لہجہ سپاٹ تھا۔ میں نے مسکراتے ہوئے کہا، میں ابھی آپ ہی کی طرف آ رہی تھی، بیٹھ کر باتیں کر لیتے ہیں۔ میں صفائی کر رہی ہوں، میرے پاس باتیں کرنے کے لیے ابھی وقت نہیں، پھر کھانا بھی بنانا ہے، وہ ناگواری سے جلدی جلدی کہتی واپس اوپر چلی گئیں۔ میں مسکراتے ہوئے واپس نیچے آ گئی۔ ہر رشتے کی ایک حد ہوتی ہے، حد سے بڑھ جائے تو برداشت کرنا مشکل ہوتا ہے، خاص کر ایسے کم ظرف لوگ۔ میں نے تعصب سے سر جھٹکا۔ کیسے 2 دن ان کے گھر جانے پر انہوں نے آنکھیں ماتھے پر رکھ لی ہیں۔ 2 دنوں میں بھابھی کا لہجہ بالکل بدل گیا تھا۔ وہ جو ہمیشہ میرے گھر مسکراتے ہوئے آتی اور مسکراتے ہوئے جاتی تھیں، میں 2 دن ان کے پاس کیا گئی کہ ان کے ماتھے پر بل آتے گئے۔ سارے برے خیالوں کو جھٹک کر میں نے ڈائجسٹ اٹھا لیا۔ دوستو، آپ کو آج کا میرا سنایا ہوا افسانہ کیسا لگا؟ اگر ویڈیو پسند آئی تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے۔ ویڈیو کو مکمل دیکھنے کا بہت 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 شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔